अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपके मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले रुख करने जा रहे हैं रूस यूक्रेन जंग का, जिसको 132 रोज़ गुजर चुके हैं। नाज़रीन, मॉस्को फोर्सेस ने यूक्रेन के मशरकी हिस्से डोनेत्स्क और उसके साथ साथ लुहांस्क पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने का दावा किया है। वैसे इससे पहले भी ये दावा मुतादिद बार सामने आ चुका है, लेकिन सोल्वेनिस्क में शदीद बमबारी की इत्तलात भी आ रही हैं। इसके साथ साथ और ख़बर ये भी आ रही है कि सदर व्लादिमीर पुतिन ने वज़ीर दिफा को हुक्म दिया है कि यूक्रेन में तयशुदा मंसूबे के तहत अपनी कार्रवाइयों को जारी रखा जाए। नाज़रीन, ये तो आप जानते हैं कि नेटो इत्तेहाद ने शुमाली यूरोपीय ममालिक स्वीडन और फिनलैंड की शमूलियत के जो प्रोटोकॉल है उस पर दस्तखत कर दिए हैं। दोनों ने ही यूक्रेन जंग के बायस नेटो इत्तेहाद का हिस्सा बनने की दरख्वास्त दी थी। जब ये दरख्वास्त दी गई थी उस पर भी हमने एक स्पेशल सेगमेंट किया था, प्रोग्राम किया था, गेस्ट से राय भी ली थी। लेकिन अब असल मसला जो पैदा हो रहा है वो ये है कि रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद से गंदम की जो आलमी मंडी है उसके मुतासर होने के बायस चंद ममालिक में भूख बढ़ने का खदशा बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। खबर एजेंसी जो है AFP वो ये रिपोर्ट कर रही है कि रूस और यूक्रेन के अलावा अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा गंदम बरामद करने वाले सबसे बड़े ममालिक हैं, जबकि सबसे ज़्यादा गंदम जो है वो मिस्र, इंडोनेशिया, नाइजीरिया और तुर्की दरामद करते हैं। दुनिया भर में नाज़रीन सिर्फ चंद ऐसे ममालिक हैं जो इतनी मिकदार में गंदम पैदा करते हैं कि खुद भी इस्तेमाल करें और वो बाकी की जो है वो बरामद भी कर सकें, यानी एक्सपोर्ट भी कर सकें। रूस ने यूक्रेन के किन इलाकों को अपना हदफ बनाया है, आज जिस चीज़ से हमने गुफ्तगू का आगाज़ किया है वो आपको रिपोर्ट में दिखाते हैं। और फिर ये जो गंदम का मामला है ये क्या है, अगर यूक्रेन से गंदम नहीं आ रही है, ग़िज़ाई बहरान बहुत सारे ममालिक के अंदर पैदा हो सकता है, तो इसका हल क्या है, इस पर भी बात करेंगे। पहले रिपोर्ट देख लेते हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग 132वें रोज में दाखिल हो गई। यूक्रेन के मशरकी हिस्से लुहांस्क पर रूसी फौजियों के मुकम्मल कंट्रोल के बाद अपनी पेशकदमी दूसरे इलाकों की जानिब बढ़ा दी है। बरतानवी नशियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी अफवाज ने गुज़िश्ता माह से डोनेत्स्क पर अपना कब्जा जमा लिया था। डोंबास के इलाके लुहांस्क और डोनेत्स्क मुकम्मल तौर पर रूसी फोर्सेस के कंट्रोल में हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साहिली शहर मारियोपोल पर महीनों तक जारी रहने वाली लड़ाई में मॉस्को की कामयाबी के बाद रूसी अफवाज ने अपनी सारी तवज्जो यूक्रेन के मशरकी इलाकों पर मरकूज कर रखी है। वो एक के बाद एक शहर पर अपना कब्जा जमाती जा रही है। सदर व्लादिमीर पुतिन ने वज़ीर दिफा को हुक्म दिया है कि यूक्रेन में तयशुदा मंसूबे के तहत अपनी कार्रवाइयों को जारी रखें। मियां डोंबास ने अपने एक बयान में कहा कि लुहांस्क पर रूस की जानिब से गोलाबारी की जा रही है। मशरकी यूक्रेनी शहर डोंबास के इलाके मॉस्को फोर्सेस का अगला हदफ बन गया है। यूक्रेनी पुलिस ने दावा किया है कि मुखालिफ अफवाज ने स्लोवेनिया के बाजार पर हमला किया, जिसमें खातून समेत 2 अफराद हलाक जबकि 3 अफराद जख्मी हुए हैं। दूसरी जानिब आलमी खबर इदारे के मुताबिक यूक्रेन की सदर ज़ेलेंस्की ने जंग से तबाहाल मुल्क की बहाली और तामीर नौ के लिए हुकूमत ने 750 अरब डॉलर का कौमी बहाली प्रोग्राम पेश किया है। उन्होंने स्विट्जरलैंड में 40 से ज्यादा ममालिक और आलमी इदारों के 2 रोजा यूक्रेन रिकवरी कॉन्फ्रेंस से वर्चुअल खिताब किया। मुशावराती इजलास का इनेकाद रूस के हमलों से तबाहाल यूक्रेन की तामीर और तरक्की के लिए किया गया था। सदर ज़ेलेंस्की का कहना था कि मुल्क की तामीर नौ और बहाली अब पूरी जमहूरी दुनिया का मुश्तरका फरीजा होना चाहिए। उधर मगरबी दिफाई इत्तेहाद नेटो के 30 रुकन मुल्कों ने यूरोपीय ममालिक स्वीडन और फिनलैंड की इस इत्तेहाद में शमूलियत के प्रोटोकॉल पर दस्तखत कर दिए। माजी में दोनों ही गैर जानिबदार रहे थे। दोनों मुल्कों ने रूस के यूक्रेन पर फौजी हमले के बाद पैदा होने वाली कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल की वजह से नेटो की रुकनियत के लिए दरखास्तें दी थीं। बिल्कुल जी, सारे मामले पर हम बात कर लेते हैं। मुझे ज्वाइन कर रही हैं शाजिया अनवर चीमा साहिबा, माहिर हैं इंटरनेशनल उमूर की। वीडियो लिंक पर आप देख सकते हैं, मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम शाजिया साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया वक्त निकाल लिया मेरे शो के लिए एक बार फिर से। अच्छा शाजिया अनवर साहिबा, 132 रोज़ हो चुके हैं इस जंग को, इससे नुकसान क्या हुआ है, क्या नुकसान मज़ीद हो सकता है, इस पर हमने बहस करने की कोशिश की है। इस रिपोर्ट के अंदर इस सारी चीज़ों को समेटा है। मैं ये चाहूँगी कि आप अपना तज्ज़िया ज़रूर शेयर कीजिए कि आप कहीं पर इस जंग को रुकता हुआ देख रही हैं, क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा था कि जो यूक्रेनी प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ये रिक्वेस्ट की थी ख़ासतौर पर अमेरिका से, दीगर ममालिक से, यूरोपियन ममालिक से, कि इस जंग को अगली जो सर्दी आ रही है उससे पहले पहले रोका जा सके। आपको ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है, खासतौर पर तब जब अब कोई मुल्क सालिसी के लिए भी तैयार नहीं है दोनों के दरमियान?
نہیں، مجھے بالکل اس کے لیے کوئی ٹائم فریم جو ہے وہ میرے ذہن میں اور کسی بھی سین پرسن کے ذہن میں نہیں ہے. یہ پوٹن کی جنگ ہے، اسی نے شروع کی ہے اور وہ اس کا خدا جانتا ہے کہ یہ کب ختم ہونی ہے اور کیسے ختم ہونی ہے. اگر ویسٹ کے پاس یہ طاقت ہوتی کہ اس جنگ کو ختم کرایا جا سکتا ہے تو اب تک وہ کروا چکے ہوتے. آئی مین جتنا نقصان اس جنگ کی وجہ سے یورپ کو ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کو ہو رہا ہے، وہ اس کو ختم کرانے کی اہلیت نہیں رکھتے ہیں. وہ ثالثی کا کردار بھی اسی لیے ادا نہیں کر رہے ہیں کہ پچھلے 5 سال سے رشیا ان کو کہہ رہا ہے کہ آپ یہ مت کریں، آپ میرا بفر زون ریچ آؤٹ نہیں کریں، اور آپ 5 سال سے ان کی بات کو نہیں سن رہے ہیں اور وہ آپ کو یہ کہتا چلا جا رہا ہے اور آپ اس ابہام کا شکار ہیں کہ شاید سینکشنز جو ہیں وہی ہر مسئلے کا حل ہوتی ہیں. تو سینکشنز نے ایران کا کیا بگاڑ لیا ہے اور سینکشنز نے روس کا کیا بگاڑ لینا ہے؟ آپ اگر دیکھیں تو روس جو ہے، ابھی آپ خوراک کی بات اس رپورٹ میں ہو رہی تھی، تو روس کو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اس کی تو اپنی ویٹ کی پیداوار اتنی زیادہ ہے، اس نے 50% ایکسپورٹ پہ پابندی لگا دی ہے، 50% سے زیادہ وہ ایکسپورٹ ہی نہیں کر رہا. یوکرین جو ہے جو کہ 86% پورے یورپ کو خاص طور پہ ویٹ سپلائی کرتا ہے، وہاں پہ ایک تو سپلائی چین جو ہے وہ پوری طرح سے ختم ہے، پلس وہاں پہ ویٹ جو ہے اس کی پروڈکشن بھی اس طرح سے نہیں ہو رہی ہے. ایک وار ٹاؤن کنٹری میں ایگریکلچر اس طرح سے تو نہیں ہو رہا ہوتا، لوگ ہی ایٹ پیس نہیں ہیں تو وہ اپنی ڈیلی لائف کو ایسے تو نہیں گزار رہے. تو یہ جو چیزیں ہیں، خوش فہمیاں جن کو کہا جا سکتا ہے، ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں، میں یہ بالکل نہیں کہہ رہی ہوں کہ روس جو کر رہا ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے یا کوئی اور پارٹی جو ہے وہ غلط کر رہی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ روس کا ایک حد تک یہ سٹیٹمنٹ یا اس کا یہ سٹانس جو ہے وہ سمجھنے کے قابل تو ہے کہ آپ میرے بارڈرز پہ آ کر اپنی وار مشینری جو ہے اس کو ڈپلوائے نہیں کریں. ایک آپ جو اپنا بڈاپیسٹ ایکارڈ ہے، آپ اس کو رسپیکٹ کریں. جب یہ بات ہو چکی ہوئی ہے کہ میری اور آپ کی نہیں بننی ہے، تو ہم درمیان میں ایک چھوٹا سا ایریا ہر جگہ پہ میرے بارڈر میں آپ رہنے دیں تو میں آپ کو ٹچ نہیں کروں گا، آپ مجھے ٹچ نہیں کریں. لیکن ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ ایک یورو میدان سجایا گیا جہاں پہ امریکی اس وقت کی وزیر خارجہ سینڈوچ بانٹتی ہوئی پائی گئیں، اور پھر ہم یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم انوالو نہیں ہیں. آپ وہاں پہ سویلین کو ویپنائز کر رہے ہیں، وہاں پہ آپ ان کو اتنا زیادہ اسلحہ اسمگل کر رہے ہیں. بائی فیس ویلیو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یوکرین کو کوئی اسلحہ نہیں دیں. جس طرح سے ان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے اس جنگ کو چھیڑا گیا، اس کی آگ جلائی گئی، اب وہ تو سب کے سامنے ہے. لیکن میں کچھ اب یہ چاہوں گی کہ کچھ ان ممالک کی بات کر لی جائے جو اس جنگ کی لپیٹ میں خواہ مخواہ آ چکے ہیں. خاص طور پر خوراک کی یہ جو کمی ان ممالک کے اندر پیدا ہو رہی ہے، کمی نہیں بلکہ اس کو بحران کہنا چاہیے بہت سارے ممالک کے اندر، کیونکہ روس اور یوکرین ہی دو بڑے ایسے ممالک ہیں جو اتنی بڑی مقدار کے اندر گندم پیدا کر رہے ہوتے ہیں کہ پھر اس کو ایکسپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں ان ممالک کے اندر. لیکن اب جب یہ ایکسپورٹ رک جائے گی، غذائی قلت پیدا ہو جائے گی، غذائی بحران پیدا ہو جائے گا، اس کے لیے بھی کچھ سوچا جا رہا ہے. کیونکہ گولڈ کی ایکسپورٹ کو لے کر اگر آپ پابندیاں لگا رہے ہیں رشیا کے اوپر، آئل کی مصنوعات کو لے کر پابندیاں لگا رہے ہیں، تو وہ تو رشیا کو متاثر کر رہی ہیں بہت ساری چیزیں، کسی حد تک پابندیاں جس طرح سے آپ بھی فرما رہی تھی. لیکن ان ممالک کا کیا اب کیا جائے گا جو خوراک کی کمی کا شکار ہو رہے ہیں اس جنگ کی وجہ سے؟ میم میں ہمیشہ اس پہ بہت کھل کے یہ بات کہتی ہوں کہ ویسٹ کو یہ مان لینا چاہیے کہ ہماری ہیومینٹی کا یا ہمارے ہیومین ہونے کا ایک تھریش ہولڈ ہے. اس سے زیادہ ہیومن ہونا اور انسانیت ہمارے بس میں نہیں ہے. افغانستان میں پچھلے 20 سال تک کتنا یہ نیٹو کے جتنے ممالک ہیں رکن ممالک، کیا وہ وہاں پہ انفراسٹرکچر کو بچا سکے یا وہاں پہ آ کے وہ کر سکے؟ یہ نہیں کر سکتے ہیں. ان کے اپنے ڈومیسٹک پرابلم اتنے زیادہ ہیں، ان کی اپنے اندر جو ہے بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے. یہ دور سے بہت چمکتے ہوئے نظر آتے ہوں گے، لیکن ہم جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اپنے بہت بڑے اور بہت زیادہ ڈیپ روٹڈ پرابلم ہیں. یہ باہر نکل کر ہزاروں میل دور کسی کے مسئلے کو حل کیا کرنے جائیں گے اور کیوں کرنے جائیں گے؟ ان کو ڈومیسٹکلی بہت زیادہ اس چیز کے لیے بہت ریزسٹنس دیکھنی پڑتی ہے. بات جہاں تک ہے کہ رشیا سفر کر رہا ہے یا نہیں، دیکھیں اگر میں ایک چیز میں چوز کرتی ہوں کہ یہ میرا ایکشن ہے اور میں اس کے کانسیکوینسز بیئر کروں گی، تو پھر میں سفر نہیں کر رہی ہوں نا. میرا انفارم ڈیسیژن ہے. رشیا کو سفرنگ، رشیا کی اس
حوالے سے نہیں ہے کہ اس کا انفارم ڈیسیژن ہے, اس کو پتہ ہے کہ اس پہ سینکشنز لگنی تھی. سفر کر رہے ہیں وہ لوگ, وہ ملٹی نیشنل کمپنیز جو وہاں پہ کام کر رہی تھیں اور راتوں رات سینکشنز کی وجہ سے وہ بند ہوئے, وہ یورپینز جو وہاں پہ رہ رہے تھے گھر بنا کے اپنی فیملیز کے ساتھ, اور بہت بڑی بڑی کمپنیز کے وہ یا تو امپلائیز تھے یا بنا کے بیٹھے ہوئے تھے, ان سب کو آ کر بے روزگاری کی حالت میں یورپ میں یا کہیں اور بھی رہنا پڑا ہے. وہ پیٹرول کا کرائسس اور گیس کا اور خام تیل کا کرائسس جس نے پوری دنیا کے اندر قحط کی صورتحال پیدا کر دی ہے, تو اس میں رشیا تو ایفیکٹ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. اس میں رشیا تو کبھی یہ کہتا بھی نہیں ہے کہ میں انسانیت کا بہت بڑا ٹھیکیدار ہوں. اس میں یا تو ایفیکٹ آپ خود ہو رہے ہیں, امریکہ اور EU اس میں ایفیکٹ ہو رہا ہے. انسانیت کو لے کر یا انسانیت کا احساس کر کے کیا چیزیں کی جانی چاہیے آپ سمجھتی ہیں؟ آپ فرما رہی ہیں کہ ان چیزوں کو نہیں دیکھا جاتا ہے, ان ممالک کی جانب سے اپنے مفادات کو دیکھا جاتا ہے. تو پھر یہ جو یوکرین کی مدد, یہ ہے, میں صرف ایک چیز یہاں پہ کلیئر کروں گی کہ ہو سکتا ہے یہ انسانیت کے حوالے سے دیکھنا چاہیں, لیکن گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے, آپ آپٹک ریالٹی کی بات نہ کریں, کائنیٹک ریالٹی یہ ہے کہ آپ انسان اتنا ہی بن سکتے ہیں جب آپ کے اپنے گھر کے اندر سکھ چین, آپ کے اپنے پیٹ میں روٹی ہوگی. آپ کہاں تک انسان بن سکتے ہیں؟ 4 محلہ چھوڑ کے آپ وہاں پہ انسانیت کے کون سے ڈھول پیٹ سکتے ہیں؟ یورپ کے اپنے بہت, ان کا انرجی کا اتنا بڑا کرائسس چل رہا ہے. انسانیت کی مدد کا دعویٰ کر کے ہی تو یہ لوگ یوکرین کی مدد کر رہے ہیں. انسانیت کی مدد کا دعویٰ کر کے تو انہوں نے یہ جو جنگ ہے اس کو مزید بھڑکایا ہے. بہت سارے یورپی ممالک جن کی جانب میں اشارہ کر رہی ہوں, آپ بھی یقیناً سمجھ رہی ہوں گی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ انہوں نے یہ جو یوکرین کی مدد کی ہے, سو کالڈ مدد میں تو اس کو کہوں گی جو کی ہے, یہ بھی اپنی کسی غرض کی وجہ سے کی ہے, کسی مقصد کے لیے کی ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ یوکرین کو آخر کہیں نہ کہیں جا کر اس کی قیمت جو ہے چکانا ہوگی؟ یہ جو مدد اس کی گئی ہے یہ اس کو بہت بھاری پڑنے والی ہے آنے والے وقت میں. ایک تو اس کو جتنی بھی مدد ابھی تک بھی ہے, ایک تو وہ کوورٹ ہے, شرارت کی سینس میں ہے, کیونکہ دنیا میں اوپنلی آپ ایک جگہ جہاں پہ جنگ ہو رہی ہے وہاں پہ اسلحہ پرووائڈ نہیں کر سکتے, اور بہت ہائی گریڈ قسم کی ویپنز جو ہیں اور میس ڈسٹرکشن کے وہ آپ نہیں سپلائی کر سکتے. تو وہ یوکرین کو سپلائی کیے جا رہے ہیں, وہ تو کوورٹ ہے, وہ شرارت ہے. اب پتہ نہیں وہ اس کو افغانیوں کی طرح, مجاہدین کی طرح پورا خطہ بھگتے گا کہ جب وہ اسلحہ سویلین سے لے کر ہر بندے کے پاس وہاں پڑا رہ جائے گا اور جنگ جو ہے وہ کسی ایک کروٹ بیٹھ جائے گی, تو وہ اسلحہ اور وہ سارا کچھ جو ہے وہ کہاں جائے گا؟ یہ تو امریکہ نے نہ کبھی پہلے سوچا ہے نہ اب سوچا ہے. وہاں پہ اسلحے کی بھرمار تو ہو رہی ہے. جو کوورٹ نہیں, جو سب کے سامنے ہو رہا ہے, وہ قرضوں کی سینس میں ہو رہا ہے. کوئی ان کی مدد کو اس طرح نہیں کر رہا ہے کہ جی آپ کو ہم کوئی امداد دے رہے ہیں یا آپ کے لیے کوئی صدقہ خیرات کی بات ہو رہی ہے. وہاں پہ باقاعدہ پراپر ڈیلنگ ہے کہ جی یہ اتنا قرض ہے, اس کی یہ ریشو ہے, یہ آپ کے اتنے بندے آئیں گے, اتنا ٹائم ہمارے پاس رہیں گے, اس کے بعد ہم ان کو واپس جو ہے آپ کے پاس بھیجیں گے. ان کا کوئی پرابلم جو ہے وہ اس کسی حتمی بنیاد پہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. اور یوکرین کو بھی اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ اس نے شاید یہ سمجھ لیا تھا کہ میں EU میں شامل ہو جاؤں گا, میں نیٹو میں شامل ہو جاؤں گا, تو یہ دونوں چیزیں جب میرے میں ہو جائیں گی تو ایز نیٹو کا آرٹیکل 5 جو ہے تو میں بالکل سیکیور اور سیف. 10 سال بھی جو ہے یہ سوچ بھی لیں کہ یہ اس کو نیٹو میں شامل کر لیں گے. ٹھیک ہے, یوکرین نے بہت ساری چیزیں سوچی ہیں, لیکن بہت سارے تجزیہ کار اور بھی ہیں جو یہ کہتے دکھائی دے رہے ہیں کہ چیزیں اس طرح سے نہیں ہو پائیں گی جس طرح سے سوچا جا رہا ہے زیلنسکی کی جانب سے بھی. بہرحال بہت شکریہ میم شازیہ انور چیمہ صاحبہ, آپ میرے ساتھ موجود تھیں, بات کر رہی تھیں. یہ جو ایک بار پھر سے رشین پریزیڈنٹ نے کہہ دیا ہے کہ جی نہیں, آپ اس جنگ کو بڑھائیں, پھیلائیں, اس کو روکنے کی ابھی نہ تو ہماری کوئی پلاننگ ہے اور نہ اس کو کوئی روکے جانے کی ضرورت ہے. جہاں جہاں آپ جو کارروائیاں کر رہے ہیں وہ کارروائیاں کرتے رہیں. تو یہ ایک بہت بڑی خبر تھی آج اس جنگ کے حوالے سے ناظرین میں آپ سے شیئر کرنا تھی. شازیہ انور چیمہ صاحبہ میرے ساتھ موجود تھی, بہت شکریہ میم آپ کا. اور شازیہ صاحبہ یہ فرما رہی تھی کہ اب یہ جو آگ جل اٹھی ہے یہ آگ ابھی بجھتی ہوئی دکھائی دیتی نہیں ہے کسی طور, اور نہیں اس کے لیے اب کوئی ملک جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کرتا ہو اس طرح سے دکھائی دیتا ہے جس طرح سے ہم نے اس جنگ کے اوائل کے دنوں میں دیکھا تھا, شروع کے دنوں میں دیکھا تھا. تو لیٹس سی اب کیا ہوتا ہے, کیونکہ یوکرین کے اندر جو تباہی ہو رہی ہے سو ہو رہی ہے, رشیا کا جو نقصان ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے. اس جنگ کی وجہ سے بہت سارے اور ممالک جو خوراک کے بحران کا شکار ہو رہے ہیں.
पेट्रोलियम मसनूआत के साथ क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो बहुत ज़्यादा आलमी बरादरी का नुकसान हो रहा है, दुनिया का बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इस पर सोचना होगा बड़े ममालिक जो हैं, ख़ासतौर पर यूरोपियन ममालिक और फिर ख़ास तौर पर अमेरिका उसको। बहरहाल जी, शाज़िया रशीमा साहिबा से हमने बात कर ली है। अब हम रुख करने जा रहे हैं प्रोग्राम में आज पाकिस्तान से एक अच्छी खबर हम शामिल करना चाह रहे हैं। अच्छी खबर है जी, इस वक्त सबसे अच्छी खबर क्या हो सकती है पाकिस्तान के लिए? पाकिस्तान के लिए सबसे अच्छी खबर ये हो सकती है कि उसकी मईशत जो है उसमें किसी तौर कोई बेहतरी आ जाए। तो मईशत ही से आज एक अच्छी खबर है कि जो रोशन डिजिटल अकाउंट है उसके ज़रिए समंदर पार जो पाकिस्तानी हैं उनकी तरसीलात ज़र का जो हजम है वो 4.6 अरब डॉलर तक पहुँच गया है। सरमायाकारी के हजम की बात करें तो ये 3.027 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गया है। नाज़रीन, जब हम रोशन डिजिटल अकाउंट्स की बात करते हैं तो आपको बताएं कि ये जो अकाउंट्स हैं इनका फ़ायदा ये होता है कि जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं वो वहीं पर जिस मुल्क में भी वो मुकीम है बैठकर पाकिस्तान में खुद अपने घर के माली मामलात को चला सकते हैं। बाहर के लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं जिससे न सिर्फ बैरून मुल्क से रकम भेजने वालों को फ़ायदा होता है बल्कि मुल्क के जो ज़र मुबादला हैं उसके ज़खायर भी बढ़ने लगते हैं और इसी बाइस मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। रोशन डिजिटल प्रोग्राम के ज़रिए अब तक कितने अकाउंट्स खोले जा चुके हैं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्या अदाद-ओ-शुमार जारी किए गए हैं, कितना फ़ायदा हो रहा है इन अकाउंट्स के ज़रिए भेजे जाने वाला जो ज़र मुबादला है उससे पाकिस्तान की मईशत को, ये सारी चीज़ें एक रिपोर्ट में फिर एक्सपर्ट मेरे साथ मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए समुंदर पार पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र का हुजम 4.60 अरब डॉलर जबकि सरमायाकारी का हुजम 3.027 अरब डॉलर से बढ़ गया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा अदद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता माह रोशन डिजिटल अकाउंट्स के जरिए दयारे गैर में मुकीम पाकिस्तानियों ने 250 मिलियन डॉलर ज़र मुबादला अपने मुल्क भिजवाया, जो मई में 189 मिलियन डॉलर और गुज़िश्ता साल जून में 310 मिलियन डॉलर था। मई के मुकाबले में जून में रोशन डिजिटल अकाउंट्स के जरिए तरसीलात ज़र में 32.2% की नमो रिकॉर्ड की गई है। आदाद शुमार के मुताबिक जून के महीने में रोशन डिजिटल अकाउंट्स के तहत 12,527 अकाउंट खोले गए हैं, जिसके बाद रोशन डिजिटल अकाउंट्स के खातादारों की तादाद 4,29,364 हो गई है। स्टेट बैंक ने कानूनी और बैंकिंग ज़राए से तरसीलात ज़र की हौसला अफजाई के लिए सितंबर 2020 में इस स्कीम का आगाज किया था, जिस पर कामयाबी से अमल दरामद जारी है। स्टेट बैंक के आदाद शुमार के मुताबिक रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए समुंदर पार पाकिस्तानियों ने अब तक मुल्क में 3.027 अरब डॉलर की सरमायाकारी की है। जून में RDA के जरिए समुंदर पार पाकिस्तानियों की सरमायाकारी का हुजम 149 मिलियन डॉलर रिकॉर्ड किया गया। आदाद शुमार के मुताबिक जून के इख्तिताम तक रवायती नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स में समुंदर पार पाकिस्तानियों की सरमायाकारी का हुजम 1.591 अरब डॉलर था, जबकि इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स में 1.396 अरब डॉलर और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 40 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी रिकॉर्ड की गई है। स्टेट बैंक के मुताबिक रवां साल जून में RDA के जरिए नया पाकिस्तान के रवायती सर्टिफिकेट्स में समुंदर पार पाकिस्तानियों की सरमायाकारी का हुजम 98 मिलियन डॉलर, जबकि इस्लामिक सर्टिफिकेट्स में 50 मिलियन डॉलर और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 1 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी की गई है। बड़ी सरमायाकारी की गई है जो पाकिस्तान के अंदर इन अकाउंट्स के जरिए। इसी पे हम बात करेंगे नवीद अजहर से, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, मेरे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक पर। अस्सलाम वालेकुम नवीद अजहर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। अच्छा नवीद, एक बड़ी अच्छी खबर थी आज पाकिस्तान से, तो हमने सोचा क्यों ना अपने प्रोग्राम में शामिल की जाए और जब खबर शामिल कर रहे हैं तो आपसे पूछ भी लिया जाए कि ये जो रोशन डिजिटल अकाउंट्स हैं के जरिए समंदर पार पाकिस्तानी जो हैं तरसीलात ज़र जो भिजवा रहे हैं उनका हजम 4.6 अरब डॉलर्स तक पहुंच गया है। बहुत अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए, लेकिन मैं चाहूँगी कि थोड़ा इजी करके अगर आप इसको हमें बता सकें। अब मेरे जैसे बहुत सारे लोग जो इस तरह से इन मामलात को नहीं समझ रहे होते हैं, ज़र मुबादला को लेकर, मईशत को लेकर, किस तरह से ये जो सारा हजम बढ़ गया है तरसीलात ज़र का, ये मईशत पर असर डालेगा, किस तरह से इसका आम आदमी को फ़ायदा होने जा रहा है, पाकिस्तान को फ़ायदा होने जा रहा है? जी बिल्कुल, जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़श्ता हुकूमत में भी ये मसाइल हम सुनते थे, मौजूदा हुकूमत में भी, कि पाकिस्तान इंतहाई ज़्यादा माली मुश्किलात का शिकार है। तो ऐसे ज़माने में ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं उनकी तरफ से, अगर सादा ज़बान में जैसे आप कह रही हैं बताऊं मैं, तो 4 अरब 6 करोड़ डॉलर्स, यानी ये एक बड़ी अमाउंट है जो पाकिस्तानियों ने अपने वतन को मुख्तलिफ तरीक़ों से दी है। और उसकी बुनियादी वजह यह है
کہ حکومت کی طرف سے جو اقدامات لیے گئے ہیں وہ انتہائی جو ڈیجیٹل جو زمانہ ہے، ڈیجیٹل دور ہے، اور انٹرنیشنل بہت ساری کمپنیاں جب اٹریکٹ کرتی ہیں، جس کے پاس پیسے ہیں ان کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہیں کہ آپ اس اکاؤنٹ میں اس طرح سے سرمایہ کاری کریں، تو آپ کو اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے یہ معلوم ہوگا کہ کتنا آپ اس پہ بینیفٹ لے رہے ہیں، پرافٹ لے رہے ہیں. اور پاکستان نے جو ہی یہ چیز آسان کی تو اوورسیز پاکستانی ظاہر ہے اپنے وطن سے بہت زیادہ لگاؤ اور محبت رکھتے ہیں، اور دنیا بھر میں وہ اپنی محنت سے پیسے بھی کماتے ہیں، اور جہاں بھی جاتے ہیں کیونکہ دنیا کے مختلف ملکوں میں، یورپ میں، یو کے میں، کئی ملکوں میں خود بھی گیا ہوں، میں نے دیکھا ہے کہ پاکستانی کتنی وہاں محنت کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ جو 80s میں گئے تھے، 80s سے پہلے گئے تھے، وہ بلینئر بھی ہیں اس وقت. اور جیسے جیسے ان کا اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے، یہ کیونکہ بڑا ایک آسان طریقہ ہے کہ آپ اوورسیز پاکستانی ہیں، آپ بڑی آسانی سے فیو سٹیپس میں اپنا اکاؤنٹ کھول لیتے ہیں. آپ نے انویسٹ کرنا ہے ملک کے اندر، کسی بینک کی کوئی بینیفٹ لینا ہے، کوئی چیز خریدنی ہے، تو یہ ساری جو آسانیاں ہیں ڈیجیٹل فیو سٹیپس کے اندر آپ یہ کر سکتے ہیں. جب یہ نہیں تھی تو ظاہر ہے ان کا اعتماد اس حد تک نہیں تھا جو اب بنا ہے. اور اس میں پھر اس کے ذریعے یہ جو اسٹاک ایکسچینج ہے، اس میں کس طرح سے وہاں پر بیٹھ کے وہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں؟ کیونکہ $40 ملین کی سرمایہ کاری ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کی گئی ہے، اور یہ جو حکومت پاکستان کا اقدام ہے اس کو سمندر پار پاکستانیوں میں کافی سراہا بھی جا رہا ہے. فوائد کیا ایسے دیے جا رہے ہیں باہر بسنے والے لوگوں کو کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ متوجہ ہوتے ہیں؟ کچھ اس کا فائدہ پاکستان کو تو جو ہو رہا ہے اس پہ تو ہم نے بات کر لی، ان باہر بسنے والے لوگوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے اتنی بڑی انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کرنے کا، اسٹاک ایکسچینج کے اندر کرنے کا؟ دیکھیے آسما، سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی میں کوئی اپنا سرمایہ کسی جگہ پہ لگاتا ہوں تو سب سے پہلی جو چیز مجھے چاہیے ہوتی ہے وہ سیکیورٹی ہوتی ہے کہ میرے وہ پیسے محفوظ ہیں. آیا کہ ان کے اوپر، جیسے ماضی میں ہوتا تھا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کے اندر کوئی پلاٹ خریدتے تھے تاکہ وہ پلاٹ ہمارا رہے، ہمارے بچوں کا فیوچر سیکیور ہو جائے، تو اس پلاٹ پہ قبضہ ہو جاتا تھا. کہیں پیسے لگاتے تھے تو جب کسی کو پتا ہوتا تھا کہ فالو نہیں کر سکتے تو اس کے اوپر. اب حکومت نے ہر سٹیپ کے اوپر ان کو سیکیورٹی فراہم کی ہے. ایک تو یہ کہ بینک میں اگر کسی میں اکاؤنٹ انہوں نے کھولنا ہے، اور دوسرا قانونی طور پہ اگر وہ کسی جگہ پہ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو ان کو سیکیورٹی جو ہے اس کے اوپر انشورنس دی گئی ہے کہ وہ ان کا جو سرمایہ ہے وہ پروٹیکٹ ہوگا اور وہ کہیں یعنی چوری نہیں ہو سکے گا، ساری چیزیں ان کے سامنے ہوں گی. تو وہ سیکیور ویز جو ہیں، جدید ٹیکنالوجی جو ہے اس کے ذریعے یہ ان کو یعنی کہ یہ تسلی ہے کہ جس شعبے میں بھی وہ اپنا پیسہ لگا رہے ہیں وہ ان کا محفوظ ہے. اور اس کے اوپر کیونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بڑے بولڈ سٹیپس لیے ہیں. ماضی میں تو قوانین سے باہر نہیں نکلتے تھے ہم، چیزیں جو ہیں وہ جیسے ہاؤس فائنینسنگ کے اوپر بڑے مسائل تھے، دیگر اسی طرح کے شعبوں کے اوپر قانونی وہ معاملات تھے کہ ایک بندہ گھر کا قرضہ لیتا تھا اور اس کے بعد وہ کہتا تھا کہ میرے پاس تو ریسورسز نہیں ہیں، میں پیسے کہاں سے واپس کروں. اسٹیٹ بینک بھی اس میں کچھ نہیں کر سکتا تھا، بینک خود پریشان ہو جاتا تھا. پھر وہ آپ کو پتا ہے بینک لون دینے کے لیے بہت زیادہ شرائط و ضوابط لگاتے تھے اور پھر وہ بعد میں ان سے پوچھ بھی، کیونکہ کورٹ سے سٹے ہو جاتے تھے. اب یہ ہے کہ دنیا میں جو ٹرم اینڈ جو یوز ہوتی ہیں، دنیا میں جو فائنینسنگ کا پیٹرن ہے، پاکستان اس کو اپنا رہا ہے. اسی کے اوپر چل کے نہ صرف یہ کہ جو پیسے جمع کروانے والا ہے، انویسٹ کرنے والا ہے، اس کو سیکیورٹی دی جاتی ہے، بلکہ ادارے جو ہیں وہ اس کی رسپانسبلٹی لیتے ہیں. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو لوگ باہر سے پیسہ بھجواتے ہیں پاکستان کے اندر، یہ اس چیز کی بھی نشاندہی کرتا ہے کہ باہر بیٹھے جو ہمارے لوگ ہیں وہ موجودہ حکومت پر بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں. دے نو کہ اگر وہ اپنا پیسہ بھجوا رہے ہیں تو بالکل محفوظ ہے، ڈوبنے والا نہیں ہے، ایسے ضائع ہونے والا نہیں ہے. حکومت جو ہے اس کو بہت بہتر طریقے سے اس کی حفاظت کر سکتی ہے اس زر مبادلہ کی جو وہاں سے بھجوا رہے ہیں. تو موجودہ حکومت پر اعتماد ہے نا، اعتماد کا اظہار ہے لوگوں کی جانب سے. بالکل لوگوں کا حکومت پہ اعتماد کا بھی اظہار ہے. اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ یورپ میں ان اکاؤنٹس کی تعداد آپ کو پتا ہے 4,30,000 کے لگ بھگ ہے. پوری دنیا میں اس وقت جو پاکستانی ہیں وہ کروڑوں میں ہیں، اور یعنی بڑی تیزی سے لوگ اس طرف آ رہے ہیں. 4,30,000 ایک بڑی تعداد ہے لوگوں کی، اور ان میں اکثریت ان لوگوں کی ہے جو بڑے وہاں بیسک کاروبار کرتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بزنس ہیں، ان کے پاس پیسے ہیں، اور ہر بندے کے پاس $2,000 سے $3,000 اس کی جیب میں ہوتا ہے، اور اس کے پاس یعنی وہ ایزیلی اس میں انویسٹ کر سکتا تھا. بڑے سرمایہ کار بھی یعنی اس میں آئے ہیں، وہ بھی اپنا پیسہ لگا رہے ہیں. مگر یہ کہ جو جب جیسے جیسے انہیں یہ محسوس ہو رہا ہے، اس کی اچھی ریپوٹیشن جو ہے وہ وہاں جا رہی ہے،
تو ओवरसीज पाकिस्तानी भरपूर तरीके से इसमें आ रहे हैं। उनको सबसे इसमें हिस्सा ले रहे हैं और भरपूर तरीके से हिस्सा ले रहे हैं। बहुत शुक्रिया नवीद अजहर, सीनियर सहाफ़ी मेरे साथ मौजूद थे, मुझे बता रहे थे किस तरह से ये जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं ये पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम बनाने के लिए ज़र मुबादला भिजवा रहे हैं रोशन अकाउंट्स के ज़रिए। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अच्छा जी, प्रोग्राम में नाज़रीन अब हम रुख करने जा रहे हैं खलीजी रियासत सऊदी अरेबिया का, जिसने आलमी सतह पर महंगाई से मुतासरा शहरियों को रिलीफ की फराहमी के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। किया गया है जी, किया ये गया है कि वली अहद की सिफारिश पर सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 5 अरब 32 करोड़ डॉलर के इमदादी पैकेज की मंजूरी दे दी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये जो मुख्तस रकम है, इसका जो निस्फ हिस्सा है वो सोशल इंश्योरेंस से फ़ायदा उठाने वालों और सिटीज़न अकाउंट प्रोग्राम में जाएगा। इस प्रोग्राम में नए अफराद के इंदराज की भी मंजूरी दी गई है, यानी इसमें नए लोगों को भी शामिल किया जा सकता है जो ऑलरेडी जिनके नाम हैं वो तो हैं ही हैं। सऊदी अरब में महंगाई की शरह की बात करें तो 2.5% है। अगर जीडीपी के अदाद शुमार देखे जाएं तो 2022 के तहत पहले 3 माह में 9.6% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। सऊदी हुकूमत की जानिब से मंजूर पैकेज से शहरियों को किस तरह से रिलीफ पहुंचाने की कोशिश की जाएगी, ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट में। सऊदी अरब में महंगाई के सताए शहरियों की माली इमदाद का ऐलान किया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की सदारत में कौंसल बराए इक्तिसादी और तरक्याती उमूर ने मुतअद्दिद मुआशी और तरक्याती उमूर का जायजा लिया। इजलास में वली अहद ने बैनुल अक़वामी सतह पर होने वाली पेशरफ्त के पेश नजर जरूरतमंद शहरियों को रिलीफ फराहम करने पर जोर दिया है। कौंसिल की जानिब से शहरियों के लिए इमदादी पैकेज की सिफारिश की गई है। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने शाही फरमान के जरिए 22 अरब रियाल रकम मुख्तस करने की मंजूरी दे दी है। रिपोर्ट के मुताबिक 5 अरब 30 करोड़ डॉलर की रकम में से 2.7 अरब डॉलर समाजी तहफ़्फ़ुज़ से मुस्तफ़ीद होने वालों के लिए मुख्तस की जाएगी। इसी में से शहरी अकाउंट प्रोग्राम और समाल लाइव स्टॉक ब्रीडर स्पोर्ट प्रोग्राम की मामनत के लिए रकम फराहम की जाएगी। शहरियों के अकाउंट्स में ये रकूम बराह रास्त मुंतकिल होंगी। बाकी रकम मुमलिकत के अशिया के ज़ख़ीरे को बढ़ाने और उनकी दस्तियाबी को यकीनी बनाने के लिए वक्फ की जाएगी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक रवां माली साल 2022 में समाजी तहफ़्फ़ुज़ से फायदा उठाने वालों में मजबूरी तौर पर 53 करोड़ 20 लाख डॉलर इजाफे पेंशन की अदायगी के तौर पर तकसीम किए जाएंगे। मुमलिकत पहले ऐलान करदा ज़वाबित के मुताबिक सिटीजन अकाउंट प्रोग्राम के लिए रजिस्ट्रेशन को भी दोबारा खोलेगी, जिसके जरिए नई रजिस्ट्रेशन होगी। रवां माली साल के इख्तिताम पर सिटीजन अकाउंट प्रोग्राम से मुस्तफीद होने वालों की इजाफी माली इमदाद के लिए 2.1 अरब डॉलर मुख्तस किए जाएंगे। दूसरी जानिब ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट ने पेशगोई की है कि सऊदी अरब की मजबूरी घरेलू पैदावार दीगर G20 मईशतों की शरह से दुगनी से ज्यादा बढ़ने की तवक्को है। रवां साल मईशत 7.8% बढ़ेगी, जबकि G20 मईशतों में से 2.9% इजाफा मुतवक्के है। दुनिया की मुआशी सरगर्मियों की दर्जाबंदी करने वाले इदारों ने इस बात को तस्लीम किया है कि आज दुनिया की मईशत में सऊदी अरब की पहली और मजबूत पोजीशन बरकरार है। अरब कॉर्पोरेशन फॉर इन्वेस्टमेंट एंड एक्सपोर्ट क्रेडिट गारंटी के मुताबिक मुमलिकत ने गुज़िश्ता साल 833.5 बिलियन डॉलर की घरेलू पैदावार रिकॉर्ड की, जो पूरे अरब खित्ते के 29.7% के बराबर है। मुत्तहिदा अरब अमारात 410 बिलियन डॉलर के साथ दूसरी सबसे बड़ी अरब मईशत थी, जबकि मिस्र 402.8 बिलियन डॉलर की पैदावार के साथ तीसरे नंबर पर है। रिपोर्ट में बताया गया कि अरब मईशत ने मजबूरी तौर पर 2.1 ट्रिलियन डॉलर की मजबूरी घरेलू पैदावार के साथ दुनिया की 8वीं बड़ी मईशत इटली को पीछे छोड़ दिया है। बेहतर मुआशी सूरत हाल के बावजूद आलमी सतह पर महंगाई के असरात सऊदी अरब में पहुंचे, जहां आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। रिपोर्ट आपने देखी। बात अब हम कुछ करेंगे अमेरिका की, जहां आज़ादी के दिन की जो खुशियां हैं वो मातम में बदलती हुई दिखाई दी। अमेरिकी रियासत इलिनॉय, जहां आप जानते हैं कि आज़ादी की तक़रीबात के हवाले से बहुत सारे लोग जो हैं वो शिरकत के लिए यहाँ पर आए थे। इन अफराद पर फायरिंग हुई, जिससे 6 अफराद हलाक जबकि 3 दर्जन से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। हाईलैंड पार्क में एक शख्स ने इमारत की छत से राइफल के ज़रिए परेड को निशाना बनाया। पुलिस ने 22 साला मुश्तबह शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। सदर जो बाइडन और हाईलैंड पार्क के मेयर दोनों ने इस हमले पर अफसोस का इजहार किया है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि तकरीबन 2 हफ्ते कबल ही अमेरिका में तेज़ी से बढ़ते मास शूटिंग के वाक़यात की रोकथाम के लिए एक बिल पास किया गया था, लेकिन इसके बाद से अब तक 30 के करीब मज़ीद वाक़यात सामने आ चुके हैं।
یہ جو آزادی پریڈ ہے اس پر فائرنگ کے پیچھے کیا محرکات تھے اور کیوں یہ واقعات امریکہ میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ امریکی ریاست ایلینوائے میں یوم آزادی کی پریڈ پر اندھا دھند فائرنگ سے اب تک 6 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے۔ حکام کے مطابق 3 درجن سے زائد افراد زخمی حالت میں ہسپتال میں زیر علاج ہیں، جن میں سے کئی کی حالت نازک ہے۔ شکاگو کے مضافاتی علاقے ہائی لینڈ پارک میں آزادی پریڈ میں شریک افراد پر قریبی عمارت کی چھت سے فائرنگ کی گئی۔ ہائی لینڈ پارک کے ایک مقامی ہسپتال کے ترجمان کا کہنا ہے کہ زیادہ تر افراد کو گولی لگنے سے زخم آئے، باقی کچھ افراد پریڈ میں افراتفری کے نتیجے میں بھی زخمی ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق مشتبہ حملہ آور واقعے کے بعد فرار ہو گیا تھا، لیکن مختصر تعاقب کے بعد اسے گرفتار کر لیا گیا۔ 22 سالہ سفید فام ملزم کی شناخت رابرٹ ای کریمو کے نام سے ہوئی ہے، جو کہ اپنے گرد و نواح میں شوٹنگ میں دلچسپی رکھنے والے شخص کے طور پر جانا جاتا تھا۔ فائرنگ کے لیے استعمال کی گئی گن بھی قانونی طریقے سے حاصل کی گئی تھی۔ صدر جو بائیڈن اور ہائی لینڈ پارک کے میئر دونوں نے حملے پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق میئر نینسی روٹرنگ نے کہا کہ ہم برادری اور آزادی کا جشن منانے جمع ہوئے ہیں، مگر اب جانی نقصان کا سوگ منا رہے ہیں اور ہم پر مسلط کی گئی دہشت گردی سے نمٹ رہے ہیں۔ امریکی صدر نے حالیہ واقعے کے بعد بیان میں افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس یوم آزادی پر بے مقصد فائرنگ نے ایک بار پھر امریکی برادری میں سوگ کا سما پیدا کر دیا ہے۔ امریکہ میں بندوق سے اندھا دھند فائرنگ کا سلسلہ رکنے کے بجائے تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کی روک تھام کے لیے گزشتہ ماہ ہی امریکی صدر جو بائیڈن نے بندوق سے متعلق اصلاحات کے بڑے وفاقی قانون پر دستخط کیے تھے، لیکن واقعات میں کمی نہیں آ رہی۔ بل پاس ہونے کے بعد سے اب تک فائرنگ کے 30 کے قریب مزید واقعات پیش آ چکے ہیں، جس میں 50 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکی آئین کی دوسری ترمیم شہریوں کو اسلحہ رکھنے کی اجازت دیتی ہے۔ اسی ترمیم کے پیش نظر گزشتہ ماہ سپریم کورٹ نے شہریوں کے اسلحہ لے کر چلنے پر پابندی کے نیو یارک کے ریاستی قانون کو کالعدم قرار دے دیا تھا۔ امریکی سیاستدانوں میں بھی اس حوالے سے تضاد پایا جاتا ہے۔ ایک طرف ڈیموکریٹ اسلحے پر قوانین سخت کرنے کے حق میں ہیں، تو دوسری طرف ریپبلکن پارٹی اسلحہ رکھنے کے قانونی حق کی تائید کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ 3 دہائی کے دوران امریکہ میں اس حوالے سے کوئی اہم قانون بھی پاس نہیں ہو سکا تھا۔ امریکی ادارے گن آرکائیو کے مطابق ہر سال 40,000 سے زائد افراد صرف اسلحے سے ہلاک ہوتے ہیں۔ ماہرین اور انسانی حقوق کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ گزشتہ ماہ اسلحے کے حوالے سے لایا گیا بل بڑھتے واقعات کی روک تھام کے لیے ناکافی ہے۔ اگر امریکہ کو اس دلدل سے نکالنا ہے تو جلد از جلد بہتر حکمت عملی اپنانے کے ساتھ سخت قوانین نافذ کرنا ہوں گے۔ رک کر رہے ہیں ابھی ہم جنوبی ایشیائی ممالک کا، جہاں ایک جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گرمی کی شدید لہر جاری ہے، تو وہیں جو مونسون ہے اس نے تباہی مچا رکھی ہے۔ ناظرین، پاکستان کے شہر کوئٹہ میں تیز بارشوں اور سیلابی ریلوں کے باعث بچی سمیت 10 افراد ہلاک و متعدد زخمی ہو چکے ہیں۔ امدادی کارروائیاں یہاں پر جاری ہیں، مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ 40 سے زائد خاندانوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ رک کر اگر چین کا تو وہاں کے شمال مشرقی صوبوں میں جون میں ہونے والی بارشوں نے ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ جاپان میں بھی سیلاب کے خطرے کے باعث 16,000 افراد کو نقل مکانی کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اگر بھارت کی بات کر لیں تو وہاں بھی شہر گوا میں شدید بارشوں سے سڑکیں تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ گزشتہ مہینے شدید بارشیں ہوئی تھیں جس سے سیلاب آ گیا تھا، لینڈ سلائیڈنگ ہوئی تھی، اور اس لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بھارت ہی نہیں بلکہ بنگلہ دیش میں بھی 300 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ شدید موسمی صورتحال کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ماحولیاتی تبدیلیوں کو قرار دیا جاتا ہے۔ بارشوں کی صورتحال کیا ہے اس خطے کے اندر، اور کیوں جنوبی ایشیا جو ہے وہ اتنا متاثر ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اب اس کا حل کیا ہے، یہ ساری چیزیں اس پیکج میں۔ جنوبی ایشیائی ممالک میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال نے کئی شہروں میں نظام زندگی درہم برہم کر دیا۔ کراچی سمیت دیگر شہروں میں بارشیں جاری ہیں۔ ملک کے سب سے بڑے شہر میں سڑکوں سے پانی نکالنے کے لیے
पंप्स लगा दिए गए। कोयटा में 2 दिन से जारी बारिशों ने सैलाबी सूरत हाल इख्तियार कर ली, जिससे 10 अफराद हलाक जबकि 13 अब तक जख्मी हो चुके हैं। बारिशों के बायस कोयटा को आफत ज़दा इलाका करार दे के इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। जिला इंतजामिया ने हालिया बारिशों के पेश नजर इमरजेंसी कंट्रोल रूम भी कायम कर दिया है। ईद कुर्बान के लिए कायम बकरा मंडी के टेंट भी बारिश के नजर हो गए, जबकि माल मवेशी भी पानी में बह गए। चीन के जनूबी सूबों में भी बारिशों की वजह से सैकड़ों अफराद हलाक जबकि लाखों अफराद नकल मकानी कर गए। शदीद बारिशों की वजह से कई शहरों में सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सैलाब ने मकानात, कारें और फसलें बहा दी। जून से जारी बारिशें अब तक बारिश के सीजन में होने वाली रिकॉर्ड बारिश है। जापानी रियासत म्याज़ा में समुद्री तूफान एरे के बायस 16,000 अफराद को नकल मकानी करने की अपील की गई है। भारत के शहर गोवा में भी मूसलाधार बारिशें जारी हैं। सड़कें तैलाब का मंजर पेश करने लगी। हुकाम ने अगले 3 से 4 रोज के दरमियान शुमाली इलाकों समेत गोवा में मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी है। भारतीय मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता माह रियासत आसाम में सैलाब से 200 के करीब अफराद हलाक जबकि 18 लाख से ज्यादा अफराद इस वक्त दर बदर हैं। बांग्लादेश में सदी के बदतरीन सैलाब से 100 से ज्यादा अफराद हलाक जबकि 70 लाख के करीब अफराद बेघर हो चुके हैं। शुमाल मशरकी बांग्लादेश में भी तकरीबन 94% और सिलहट अजला का 84% हिस्सा मुकम्मल तौर पर ज़रियाब है। हुकाम का कहना है कि हलाकतों की तादाद का सही अंदाजा रेस्क्यू ऑपरेशन के मुकम्मल होने पर ही लगाया जा सकेगा। जनूबी एशियाई खित्ते में सख्त मौसमी हालात से मुकाबला नया नहीं है, लेकिन रवां साल मौसम की शिद्दत कहीं ज्यादा देखने में आ रही है। एक तरफ गर्मी की शदीद लहरें तो दूसरी तरफ मूसलाधार बारिशें इस बात का सबूत हैं। एक तहकीक में ये बात सामने आई है कि जनूबी एशिया मुस्तकबिल में मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासरा इलाकों में से एक होगा। 2050 तक 62 मिलियन जनूबी एशियाई लोग इस वजह से बेघर हो सकते हैं। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 20 साल के दौरान जनूबी एशियाई खित्ते की 7 करोड़ 50 लाख आबादी माहौलियाती आफात से मुतासिर हुई है। माहिरीन ने खबरदार किया है कि दर्जा हरारत में वक्त के साथ इजाफा होने से ये तादाद मजीद बढ़ती चली जाएगी। रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, लेकिन जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। सऊदी अरब में कोरोना वबा के आने के 2 साल बाद दुनिया भर के मुसलमान हज की सादत हासिल करने बड़ी तादाद में पहुंचे हैं। ऐसे में हरमैन शरीफैन के निगरान का बयान सामने आया है कि रवां साल गिलाफ काबा 1 मुहर्रम को तब्दील किया जाएगा। हर साल 9 जिलहज को गिलाफ काबा तब्दील किया जाता है, लेकिन मुंतज़िमीन की जानिब से रवां साल आज़मीन हज की बड़ी तादाद के पेश नजर गिलाफ काबा 1 मुहर्रमुल हराम को तब्दील करने का फैसला किया गया है। ऑस्ट्रेलिया की 16 साल लड़की ने अमेरिका के 40 मुख्तलिफ सुदूर की शनाख्त करने और उनके नाम दुरुस्त बताने का एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। लारा नामी 9 उम्र लड़की इससे पहले 1 मिनट में सबसे ज्यादा मार्वल किरदारों के नाम बताने और 1 मिनट में सबसे ज्यादा कार्टून किरदार शनाख्त करने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर चुकी है। इस तरह गुज़िश्ता 12 माह के दौरान लारा ने 3 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। लारा का कहना है कि इस बार वो कदरे मुश्किल रिकॉर्ड बनाना चाहती थी, इसीलिए अमरीकी सुदूर के नामों का इंतखाब किया और उनके नाम और चेहरे याद किए। ब्राजील के शहर साओ पोलो में एक शख्स ने परिंदों के लिए परों से एक खूबसूरत रिजॉर्ट तामीर किया है। अब शहर भर से परिंदे खाना खाने, पानी पीने और खेलने के लिए आते हैं। 53 साल शख्स मार्सेलो का कहना है कि कोरोना वबा के दौरान जब इनकी नौकरी छूट गई थी और उन्होंने घर से काम करना शुरू किया तो रोज गली में इतने परिंदों को देखकर उनके लिए एक आरामगाह बनाने का ख्याल आया। परिंदों की खूबसूरती ने गली का हुस्न भी दुबाला कर दिया है और बड़ी तादाद में लोग परिंदों को देखने इस गली का रुख करते हैं। हिंदुस्तान की शुमाल मशरकी रियासत आसाम में 25 जोड़े इज्तिमाई शादी की तकरीब में शादी के बंधन में बंध गए। रवायती लिबास में मलबूस जोड़ों ने अपने प्यारों की मौजूदगी में एक दूसरे का साथ निभाने का वादा किया। एक समाजी NGO की मदद से इस इज्तिमाई शादी की तकरीब का इनेकाद किया गया ताकि पसमानदा तबकात से ताल्लुक रखने वाले अफराद को माली असरात को दबाव से बचाया जा सके।